बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, जो भी मेरी ये बात सुनता है, मेरी आवाज़ में चंद मिनट मेरी वीडियो सुनकर अगर उनका जहन में मेरी बात को ऐसा दिल में मेरी बात कोई बात असर करती है तो काइंडली वो पॉजिटिव मेरे ख्याल से मुतफिक हों, मेरे ख्याल से मुतफिक ना हों, फिर भी कमेंट ज़रूर कर दिया करें कि उससे कम अज़ कम मुझे अपनी इस्लाह का मौका मिल जाता है। और इसके साथ साथ बात मैं ये करना चाह रहा हूँ कि मैंने कुछ सोचा हुआ और होता है कि मैंने आज इस पे बात करनी है, लेकिन उसके साथ साथ अचानक कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जिस पर बात करना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस तरह का वाक़या आज हुआ है। तो जो मैंने सोचा हुआ था मैंने वो मुझे उस पर वीडियो करने के बजाय उस वाक़े पे बात करना ज़्यादा ज़रूरी महसूस हुआ। अब उसको मैंने प्रायोरिटी पे रख दिया, बाकी जो सोचा हो तो उसको अलग रखे ताकि मैं इस वाक़े पर आपसे आपकी राय ले सकूं। बात यह है कि आज कल मेरा मतलब है कौमी असम्बली में मोहतरमा शाज़िया मरी ने एक करारदाद पेश की। आप जानते हैं कि शाज़िया मरी एक दबंग, दलेर, बेहतरीन पार्लियामेंटेरियन में से एक है और वो अपना जनरल इलेक्शन जीत के आती हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें बहुत इज़्ज़त मिलती है, हमेशा वहाँ के लोग प्यार देते हैं। तो आज उन्होंने एक करारदाद पेश की फ़लस्तीनियों के हक़ में गज़ा में जो मज़ालिम हो रहे हैं उसको रोकने के लिए, उनकी मदद करने के लिए और उसकी मज़म्मत करने के लिए करारदाद पेश की गई ताकि वहाँ मज़ालिम को रोका जा सके। तो इस करारदाद पेश करने का तरीका आपको पता होता है कि पहले स्पीकर से इजाज़त ली जाती है कि मैं ये करारदाद पेश करना चाहता हूँ, ये चाहती हूँ, तो फिर वो इजाज़त देता है, करारदाद पेश होती है। करारदाद के बाद स्पीकर राय लेने के लिए कहता है कि कोई कौन इस करारदाद के हक़ में, तो जो उस हक़ में आते हैं वो आई कहते हैं, फिर वो पूछते हैं जो मुखालफत में है, जो मुखालफत में होते हैं वो आई कहते हैं। तो हैरत अंगेज़ तौर पे इस करारदाद को जो एक सरासर इंसानियत के लिए थी, इंसानी हकूक़ के लिए थी, उनकी फ़लस्तीनियों के जो जुल्म सह रहे हैं, जहाँ खाने पीने की चीज़ें नहीं हैं, बच्चे मर रहे हैं, 32-33 हज़ार अफराद अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, शहादत का दर्जा पा चुके हैं। तो उसके लिए इवन जो बाइडेन ने भी बात की कि ये मुज़ालिम को रोका जाए, ये सिलसिला ख़त्म किया जाए, लेकिन पता नहीं वो उसमें हकीकत है, ड्रामा है। बहरहाल जो इसराइल के ऊपर इस बात का कोई असर नहीं हुआ। लेकिन यहाँ जो करारदाद पेश की गई, इस तरह की करारदादें हर जगह पेश होनी चाहिए थी, तो लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हम एहतजाज में उनकी यकजहती के लिए फ़लस्तीनियों की जो गज़ा की पट्टी में मज़ालिम सह रहे हैं इस हद तक नहीं पहुँचे इस एहतजाज का कि उन्हें हम मजबूर कर सकें। एक तो मुझे समझ नहीं आती कि ये इस्लामी फ़ौज क्या कर रही है। क्या वो 52 मुल्कों की फ़ौज है जिसके कमांडर इन चीफ शायद जनरल राहिद शरीफ हैं, लेकिन अगर वो इस्लामी फ़ौज है तो गज़ा में तो मासूम मुसलमान ही अल्लाह को प्यारे हो रहे हैं ना। मुझे उसकी बहरहाल कोई अफादियत समझ नहीं आई कि वो फ़ौज क्यों बनाई गई है। तो जब करारदाद पेश हो गई तो इसमें जब स्पीकर ने पूछा कि कौन हक़ में है तो आवाज़ आई आए, जो ट्रेजरी बेंच की तरफ से थी। फिर पूछा कौन है तो फिर आवाज़ नो आई, जो कि पीटीआई जो अपोजिशन बैठी है उन्होंने उसकी करारदाद की मुखालफत में आवाज़ बुलंद की। स्पीकर साहब हैरान हुए, उन्होंने फिर पूछा कि मैं आप ये करारदाद पे आप मुखालफत कर रहे हैं, मैं फिर आपको मौका देता हूँ कि मैं एक दफ़ा फिर वोटिंग करवाता हूँ, तो ये पूछता हूँ ताकि आपने इस पर सोच के दोबारा दें। जब उन्होंने दोबारा पूछा फिर आवाज़ आई जो इसके हक़ में थे, और फिर उन्होंने पूछा जो मुखालफत में, फिर आवाज़ आई अपोजिशन पीटीआई की तरफ से, ये सुन्नी इत्तेहाद है, पता नहीं क्या है, आज़ाद है, जो भी है,
ادھر سے آواز آئی ہم کہ ہم مخالفت میں ہیں. وہ پہلے سے کم تھی، 5-7 بندے تھے، جن پر بعد میں انہوں نے بہت حیرت کا اظہار کیا اسپیکر صاحب نے کہ یہ آپ اس قرارداد کی مخالفت کر رہے ہیں جو ایک مسلمان بیچارے مظلوم مسلمانوں کے حق کے لیے پیش کی گئی ہے. تو بہرحال انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے یہ نام جو ہے نوٹ ڈاؤن کر لیے، ان کو ہم پبلش کر دیں گے کہ یہ لوگوں نے اس قرارداد کی مخالفت کی ہے. اگر یہ ہو جائے تو بہت اچھا ہے کہ اس سے کم از کم دنیا کے سامنے، عوام کے سامنے تو کم از کم ان کا اصل چہرہ سامنے آتا رہے گا. پھر اس کے بعد کیا ہوا، میں اس کے بعد یہ کہنے کے لیے تیار ہوں کہ یہ کیونکہ اپوزیشن میں ہیں، انہوں نے ہر بات میں نو کہنا ہے، یہ سمجھے بغیر سنے بغیر کہ کیا مجھے یہاں نو کہنا ہے یا نہیں. یہ اپوزیشن حکومت کی حمایت میں ہم نے کرنی نہیں ہے اور ہر صورت میں نو ہی کہنا ہے، چاہے وہ قرارداد ملک کے حق میں ہو، مسلمان بھائیوں کے حق میں ہو، انسانیت کے لیے ہو. تو یہ آج انہوں نے یہ قرارداد جو ایک مظلوم انسانیت کی لیے ایک یکجہتی کے لیے اٹھائی گئی تھی، اس پر بھی انہوں نے اپنا مکروہ چہرہ مزید سامنے لے کے آئے ہیں، جس سے مزید گردٹی ہے کہ یہ لوگ نہ پاکستانی ہیں، پاکستانی ہے نہیں ہیں. یہ شاید اس بات سے لوگوں کو اعتراض ہو، لیکن یہ نہ پاکستان دوست ہیں، نہ مسلمان دوست ہیں، نہ ایون یہ انسان ہے جو ان دکھ انسانوں کو جو روٹی کے لیے تڑپ رہے ہیں، جو دوائیوں کے لیے تڑپ رہے ہیں، جنہیں ہر وقت خوف کے بادل، موت کی خوف کے بادل منڈلا رہے ہیں، ان کے لیے بھی انہوں نے یکجہتی کے لیے ہم آواز ہو کے قرارداد کی حمایت نہیں کی، وہاں بھی اپنا روایتی گراوٹ پن سامنے رکھا. تو میں یہ بہرحال قرارداد تو منظور ہو گئی، دنیا کو میسیج بھی چلا گیا کہ پاکستان کی اسمبلی نے یہ قرارداد منظور کیا کہ فلسطینیوں پر مظالم بند کیے جائیں اور انہیں جینے کا حق دیا جائے. لیکن مجھے پتہ ہے کہ چاہے یہ جو ہو، قرارداد پاکستان حق میں ہو، پاکستان کے مسلمانوں کے، انسانیت کے، انہوں نے نو ہی کہنا ہے. اب اس قرارداد کی نو کو آپ ذرا غور سے دیکھیں تو وہاں میں یہ کہنے میں حق بجانے بولوں کہ انہوں نے اپنے بیرونی علاقوں میں کو، جن میں یہودی بھی شامل ہیں، اور پی ٹی آئی کی فنڈنگ میں اسرائیل کا کسی قسم کو شک و شبہ کے بغیر بہت بڑا رول ہے. تو ان کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے اس قرارداد کی مخالفت کی جس پر جو بائیڈن بھی تنقید کر چکا ہے. یار یہ کیا لوگ ہیں، مجھے نہیں سمجھ آتی. نہ ان میں انسانیت ہے، نہ ان میں پاکستانیت ہے، نہ ان میں کوئی بھی اچھا کام میں ساتھ دینے کی صلاحیت ہے. یہ ڈسٹرکٹیو مائنڈیڈ کی سوچ ہے. انہوں نے ہمیشہ مخالفت کرنی ہے. لیکن یہ جو بات تھی یہ بہت سمبولک ہے کہ انہوں نے جب اسرائیل کی مذمت کی جا رہی تھی، اس کے خلاف آواز اٹھا رہی تھی، وہاں بھی نو کی ہے. تو یوتھیو میں آپ سے کہتا ہوں، آل یوتھ ساری، کہ خدا را پاکستانی بن جائیں. یہ لوگ آپ کے خیالات، آپ کے جذبات سب کو ہائی جیک کر کے یہودیوں کے ہاتھ بیچ رہے ہیں، انہیں اپنا حقیقی آقا تسلیم کرتے ہیں. اس کے لیے میں چاہے جو سہنا پڑے میں تیار ہوں. لیکن یہ کچھ ہو، یہ کچھ بھی نہ ہو، کچھ ہو، انسان نہیں ہے. یہ مطلب پرست لوگ ہیں، صرف اپنی مطلب تک ہیں. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کو اتنی چھوٹ کیوں دی گئی ہے. میں چاہتا ہوں جنہوں نے اس قرارداد کی مخالفت کی ہے انہیں اسمبلی سے ایکسپیل کر دیا جائے ٹل فردر آرڈر. لیکن یہ قوم سلجھنے والی نہیں ہے، سوچنے والی نہیں ہے. یہ اپنی اس کی دم ٹیڑھی رہے گی. لیکن ہم حق کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، انہیں دنیا کے سامنے ان کا مکروہ چہرہ لاتے رہیں گے. اور یہاں میری آپ سے ریکویسٹ ہے، چاہے آپ میری بات سے ایگری کریں نہ کریں، لیکن
कमेंट ज़रूर करें, चाहे आप मेरी बात से एग्री कर रहे हो या ना कर रहे हो। इससे मुझे अपनी सलाह का मौका मिलता है। इसके साथ साथ मेरी रिक्वेस्ट भी है कि मेरा यूट्यूब चैनल रियाज हुसैन बुखारी नाम से जो है उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करते रहें, ताकि मेरी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। बहुत बहुत शुक्रिया।